दिस इज़ आवर लास्ट डे इन स्कूल। लेकिन अगर उस दिन आप मुझसे या मेरे दोस्तों से ये सवाल पूछते कि आगे आप मिलने की ख्वाहिश रखते हैं, तो आई एम प्रिटी श्योर कि 90% दोस्त ये कहते कि नेवर। कहते हैं कि जो चीज़ आपके पास आसानी से अवेलेबल हो उसकी वैल्यूज़ ख़त्म हो जाती है। ये बात समझने में हमें 8 साल लग गए कि स्कूल की ज़िंदगी और स्कूल के दोस्त आपकी ज़िंदगी का वो हिस्सा है जिसे दोबारा जीने की ख्वाहिश रखते हैं आप। और शायद यही एक वजह थी जो कि हमें दोबारा मिलने के लिए खींचते थे। मेरे कुछ दोस्तों ने बहुत कोशिशें की कि दोबारा इन सब दोस्तों को इकट्ठा करके बचपन की यादें ताज़ा की जाए और इन दोस्तों की रिश्ता और मज़बूत की जाए, लेकिन कभी दोस्तों की मसरूफियत और कभी चंद दोस्तों की इंटरेस्ट ना लेने की वजह से 8 साल गुजर गए लेकिन हम दोबारा मिल ना सके। लेकिन फाइनली इट्स हैपन। आज मेरा एक्साइटमेंट लेवल यहाँ से यहाँ पर है क्योंकि आज पूरे 8 साल बाद मैं उन दोस्तों से मिलने जा रहा हूँ जिसके साथ मैंने अपनी ज़िंदगी का एक खूबसूरत यादगार वक्त गुजारा है। तो ये व्लॉग मेरे दोस्तों के नाम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मलगरु मुंग मौजूद यू पमलक अहमद खान रेस्ट हाउस की और ताज़ो बड़ा खुशहाली अंदाज़ा दिन अगस्त से जगह जो डर ज्यादा दखवन रंग मलगरी रहे उसे शिवी देला का मका वकला सा देर दखवन रंग मलगरी रटोल शिवी दी द स्कूल यारान दी जाड़ा यारान दी नो द नमूना त पूछू न बती कहू और गप शप ब लगाऊ नन डर ज्यादा अतमर हो जदा नन नन 15 और हो जदा और डर ज्यादा खान के अवलम जमंग दा बशर मेल मसर मेल आओ जालम से अब तो हुआ है भाई इस से एक्सप्रेशन यार डेर खान के डेर मजा के डेर मुदा पसरा गोन शु डेर नूरम रा रवान दी और खबर सलमान ना तो गोरी जी भाई सड़े जल शो होना डेर मजा कही भाई तो सब सन नशे मवा रे तो सो सवेरे जो वाली है रोज ये सब देना गलत शे अमीर से अब तो सो अस्सलाम वालेकुम बस गडेर खुशाले द मलगरी राजम शु और इफ्तार पार्टी द जो इफ्तार पार्टी से सी नो मलोर कड़े द असर की जमा के दऊ मलगरी रवान दी खा मलगुरु जमुंग सरा इलेक्ट्रिकल इंजीनियर मौजूद दे नीत सुल्तान भाई नगे दा कम रियल एक्सप्रेशन की दीदा बकेच को जी बस यार रागुन शिव यू तकरीबन 6-7 काल बाद और डेर सोर के मजा कई और यार यो अजीब गुंती दा करे लेके यो माशुम वाले के यो सड़े होइने यो दिस होइने वो सोक डॉक्टर आनी सोक इंजीनियर आंदी और सोक पकिला मख यम रवानी तीनों हज़रात। तो हम फाइनली पहुंच गए मलक अहमद बाबा रेस्ट हाउस और मेरे स्कूल के क्लासमेट जो है वो भी मौजूद है और हम एंजॉय कर रहे हैं ये नज़ारा और आज अफ्तार पार्टी है दोस्तों की तरफ से तो हम वो भी एंजॉय करेंगे साथ। तो जनाब पीछे जो आप देख रहे हैं और जो है ना चावल फक रहे हैं
और दोस्त वेट कर रहे, कोई नमाज पढ़ रहा है, कोई भाई गपशप में मसरूफ़ है, और मैं रिकॉर्डिंग में मसरूफ़ हूँ ताकि यह खूबसूरत लम्हात जो है ना मैं कैप्चर करूँ। हाँ मलगरु, तकरीबन ये 10 मिनट पाती थी बांगुन था और टोल मलगरी रा टोल शुरू थी डेर ज्यादा मजा कर डेर ज्यादा खोन लू मलक अहमद खान रेस्ट हाउस की मौजूद यू नोर मलगरी पे कैमरा आ गई थी बस दाए वो खस्ता माहौल दे नू आई जिदा डॉक्यूमेंट को और तास टाइम वो खई जिता सुन पल गैदरिंग का होई कैमरा दा खुदे बंदा हुसैन वस्ताला दा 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 बिया दा शिन सा मला कता। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम द टून लावल द अल्लाह सुभानहू व तआला शुक्र गुजार यम और ब्या ज़करिया मलिक साहब सासु डेरा मनना छि द खबरो कोलो मुकम रकड़ा पदे वख के मुंगा तो मेन बटानो पे और रेस्ट हाउस की मौजूदगी और द मौलाना ज़िशान साहब और द होराइज़न स्कूल कॉलेज डायरेक्टर अनस शुएब और डॉक्टर फौजान साहब का इन्विटेशन मानी दा मलगिर रगुन शिवी दी अल्लाह दुला ददे जदाए खैर वर के और द कम मलगिर छि दल तरागरी दी او دا کم خپل قیمتي اوقات نه دا وختونه راويستي او دلته راغلي ډېر زیات خوني وکړو ځکه چې دا کم موجوده صورتحال چې روان دي د کورونا وایرس په حواله سره نو احتیاطي تدابیر به موږ پالو کوو خو د هغې د وجه نه خلک ټول په کورونا کې ناست دي او سایکي لحاظ سره ذهني لحاظ سره ډېر خلک منتشر شوي دي نو ماشاءالله دلته ملګري یو ځای شو او ټول یو سیف امن علاقه ده ماشاءالله یو ډېر ښایسته ماحول دی تقریبا بس روژه مات ته ټایم قریب دی ملګرو ډېر زیات انجایمنټ وکړو ماشاءالله ډېر زیات خوشحاله شو خیرا نو زم تاسو ته پیغام درکوم ان شاء الله د خیرا چې په خپل میس کې مینه محبت خوشاله ژوندۍ ته رو د خیرا او یو سورج ژوندۍ د دنیا زکه چې د مرګ او د ژوند فتنه لګي ټول ناول پیغام دا چې بای د خپل معاشره کې د الله د احکامات او د حضور صلی الله علیه وسلم ترکو مطابق ژوندۍ ته رو په چم گاوند کې مینه محبت او د خلوص ژوندۍ ته رو ان شاء الله کبه دې خبر مونږ تاسو ژوند ته رو په دنیا کې به هم کامیاب یو او ان شاء الله د مرګ نفس به هم الله پاک د کامیابی وادي ان شاء الله اشهد ان لا اله الا الله ردون داس داس قص شروع ده یار ما ته وای دا خو دسی کار دا دسی کار ما چاټ مله شو دي ته رقم مله چاټ مله شي ها چاټ چاټ ډیر خراب دی الله او پاتارندم کی او مال پاتندم ایم زاو ایم زاو گلزار پکڑے میرے ان دوستوں میں آج ڈاکٹر انجینئر بزنس مین اور فردیس میں مزدوری کرنے والے بھی ہیں لیکن اس محفل میں بیٹھ کر مجھے ایسا لگا کہ وقت اپنے آپ کو دہرا رہے ہیں سیٹا تے پتہ شاعری کو لو وس الحمدللہ جی شاعری ڈر غلط لیول تر سید علی ماشاءاللہ بولا کہ چھاتے نہ اورو ما بس گا گا لڑی ما ہو دی تا ور کا دھن کا بدن زبنی وقت میں انس کی لو انس انس بیمار مجھے نہیں معلوم کہ زندگی کب کہاں اور کیسے ہمیں ایک ساتھ دوبارہ ملنے کا موقع دے گا لیکن جب بھی دے گا اے اللہ وہ لمحہ خوشی کا ہو میرا غم میری جان تیری جان ایسا اپنا پیار جان پہ بھی کھیلے جان ہم نہیں توڑیں گے